अपनी कौम का शुक्रिया अदा करता हूँ। इमरान खान का माइक खोल, इमरान साहब का प्लीज। जनाब स्पीकर, फिर मैं आज अपनी कौम का शुक्रिया अदा करता हूँ। मैं अल्लाह का सबसे पहले शुक्रिया अदा करता हूँ, शुक्र अदा करता हूँ कि उसने मुझे मौका दिया, मौका दिया कि पाकिस्तान में वो तब्दीली लाने का, जिस तब्दीली की ये कौम 70 साल इंतजार कर रही थी। इंशाल्लाह मैं ये अल्लाह के सामने अपनी कौम से वादा करता हूँ कि जो तब्दीली हम अब लेके आएंगे, ये कौम तरस रही थी उस तब्दीली के लिए। इस मुल्क में सबसे पहले हमने कड़ा एहतसाब करना है। वो लोग जिन लोगों ने इस मुल्क को लूटा और मकलूज किया, मैं ये आज वादा करता हूँ, अल्लाह के सामने करता हूँ कि इनको एक एक बार सुनना पड़ेगा। कोई ये भी मेरा वादा है कि किसी किस्म का एनआरओ किसी डाकू को नहीं मिलेगा। 22 साल स्ट्रगल करके मैं यहाँ पहुंचा हूँ। 22 साल मुझे किसी मिलिट्री डिक्टेटर ने पाला नहीं था, मैं अपने पैर पे खड़ा होकर आया हूं। और मैं उन लोगों को जिन्होंने इक्तदार में आके इस मुल्क में हमारे बच्चों का मुस्तकबिल लूटा, जिन्होंने पैसा चोरी करके बाहर लेके गए, मैं इंशाल्लाह एक एक आदमी को एहतसाब के खाने में बात करूंगा। और क्योंकि मैं एक जदोजहद करके यहां पहुंचा हूं, क्योंकि मैं एक अपने पैर पे खड़ा होके पहुंचा हूं यहां, ना मेरा कोई बाप पॉलिटिक्स में था, ना मुझे किसी मिलिट्री डिक्टेटर ने पाला, ना मेरे पास कोई पॉलिटिकल तजर्बा था, मैं 22 साल की स्ट्रगल की और सिर्फ मुझे फख्र है इस चीज का कि एक इस मुल्क का लीडर था जिसने मेरे से ज्यादा स्ट्रगल की और वो मेरे हीरो थे कायद आजम मोहम्मद अली जिन्ना, जिन्होंने 40 साल की स्ट्रगल की। मेरा वादा है अपनी कौम से कि जो पैसा इस मुल्क का लूट के ये बाहर लेके गए हैं, वो पैसा वापस लेके आऊंगा पाकिस्तान। और इस पार्लियामेंट को एम्पावर करूंगा, खुद हर महीने 2 दफा प्राइम मिनिस्टर क्वेश्चन टाइम में यहाँ खड़ा होकर लोगों का जवाब दूंगा। इस मुल्क में जो असल इशू है, जो इस मुल्क के असल इशू है, इस मुल्क में जो कर्जा चढ़ाया गया पिछले 10 साल में 6000 अरब से आज 28000 अरब रुपए का जो कर्जा चढ़ाया, वो लोग जो जिम्मेदार थे हमारे बच्चों को मकलूज करने के लिए, उनका एहतसाब करेंगे इस मुल्क पे, इस हाउस में डिबेट करेंगे कि कैसे कर्जा चढ़ा, कैसे इन्होंने हमारे बच्चों का मुस्तकबिल मकरूज किया। जो पैसा हमारे बच्चों की तालीम पे जाना था, अस्पतालों में जाना था, साफ पीने के पानी में जाना था, इस मुल्क में अदालती और माशी इंसाफ देने पे जाना था, जो पैसा इस मुल्क में लोगों को हायर एजुकेशन में बेहतर तालीम नॉलेज इकोनॉमी बनाने में जाना था, वो लोगों की जेबों में गया है। और इंशाल्लाह इस पार्लियामेंट में हम डिबेट करेंगे कि उनसे हमने क्या करना है। इस मुल्क में एक ऐसा निजाम बनाएंगे कि हम इसी कौम से पैसा इकट्ठा करेंगे ताकि हमें किसी बाहर के कौम सामने झुकना ना पड़े, भीख मांगना ना पड़े। इस कौम को इंशाल्लाह अपने पैर पर खड़ा करेंगे। और मैं खास तौर पर अपने नौजवानों को पैगाम दे रहा हूं, वो नौजवान जिनकी वजह से आज मैं यहां खड़ा हूं, ना
ملک کے نوجوان نکلتے باہر نہ وہ ہماری حمایت کرتے نہ ہم یہاں کھڑے ہوتے میں ان کا آج خاص شکر گزار ہوں میں انشاءاللہ پوری کوشش کروں گا کہ اپنے نوجوانوں کا مستقبل ٹھیک کریں ان کو فخر ہو پاکستانی ہوتے ہوئے ان کو باہر نہ جانا پڑے اسی ملک میں نوکریاں ہوں نوجوانوں کے لیے اور میں اب دھاندلی پہ آتا ہوں میں آج یہ جو میرے پارلیمنٹ میں کولیگ شور مچا رہے ہیں میں ان سے ایک سوال پوچھتا ہوں کہ جب 2013 الیکشن کے بعد میں صرف چار حلقے مانگ رہا تھا کہ چار حلقوں کو کھول دو تاکہ آپ کو یہ پتا ہو کہ کیا غلطی ہوئی اور 2018 کا الیکشن ٹھیک ہو اور یہی جو آج شور مچا رہے ہیں انہوں نے چار حلقے نہیں کھولے ہمیں عدالتوں میں جانا پڑا ڈھائی سال ہمیں عدالتوں میں جانا پڑا وہ چار حلقے کھلوانے میں اور چاروں حلقوں میں بےضابطگیاں نکلی چاروں حلقوں کے اندر غیر قانونی ووٹ ملے یہ گورنمنٹ میں تھے کیوں نہیں انہوں نے احتساب کیا کیوں نہیں انہوں نے انویسٹیگیٹ کی کیوں نہیں انہوں نے پتا چلایا کہ وہ جن لوگوں نے بےضابطگیاں کی تھی کیوں نہیں ان کا احتساب کیا اگر وہ کر لیتے تو آج ساروں کو الیکٹرل پروسیس پہ اعتماد ہوتا ہم نے عدالت میں گئے 126 دن کا دھرنا دیا اس کے بعد جوڈیشل کمیشن بیٹھی اور جوڈیشل کمیشن میں 40 فائنڈنگز دی جنہوں میں ایک فائنڈنگ یہ تھی کہ ڈھائی کروڑ بیلٹس مسنگ تھی 35% اس وقت کی فارم 15 مسنگ تھی کیوں نہیں گورنمنٹ نے ایکشن لیا وہ لوگ جو ذمہ دار تھے کیوں نہیں انہوں نے ایکشن لیا اگر سپیکر صاحب تب یہ ایکشن لے لیتے ہمارا الیکٹرل پروسیس ٹھیک ہو جاتا تب جب میں یہ ساری چیزیں کہہ رہا تھا تو یہاں برا بھلا کہا جا رہا تھا کہ میں اسٹیبلشمنٹ کا ایک پلانٹ ہوں کہ میں یہ اسٹیبلشمنٹ کی وجہ سے یہ کر رہا ہوں ہم اپنے ملک میں صاف اور شفاف الیکشن کے لیے کر رہے تھے سپیکر صاحب میں کرکٹ کی 250 سالہ تاریخ کا وہ کپتان ہوں جس کی وجہ سے کرکٹ کی دنیا میں نیوٹرل امپائر آئے تھے جو ملک پہلی دفعہ نیوٹرل امپائر لے کے آیا تھا وہ 1986 میں پاکستان نیوٹرل امپائر لے کے آیا تھا اور انشاءاللہ ہم اپنے الیکٹرل پروسیس کو ایسا بنائیں گے ہماری حکومت انشاءاللہ ایسا بنائے گی کہ جس طرح کرکٹ کی دنیا میں آج جو فیصلہ ہوتا ہے نیوٹرل امپائر کے ذریعے جو ہارتا ہے وہ بھی